अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर ख्याल। नाज़रीन किराम, 1 नवंबर और रात पे इस पहर अहम तरीन खबरें आ चुकी है। नवंबर की पहली दस्तक बज चुकी है। दमादम मस्त कलंदर होने वाला है। मुल्क की तारीख के अहम तरीन फैसले कर लिए गए हैं। क्या होने जा रहा है, पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट खबरें आ गई हैं जो आपके साथ रखते हैं। सबसे पहले खबरों के जो रन डाउन है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। तफसीलात आपको मुकम्मल लफ्ज ब लफ्ज और उसकी दरअसल हकीकत जो है वो आपके सामने रखेंगे। मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा मार्का जीत लिया है। मुल्क भर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लेने वाले वकला ने हर जगह पे मैदान सजाया है और बड़ी जीत हुई है। मुल्क भर से हुकूमत को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। पूरी तफसील आपसे बताएंगे। खैबर से कश्मीर तक ये इलेक्शन कहां पे हुए और अब इस इलेक्शन का फायदा क्या होगा। आने वाले दिनों में बहुत कुछ होने वाला है। इस पूरी खबर की तफसील आपके सामने रखेंगे। रिजवी बरादरान के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक खबर आ चुकी है। पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं कि खबर बड़ी हकीकत है और ये हकीकत पर मबनी खबर आपके सामने रखनी है। इंतहाई अफसोसनाक खबर है, आपके सामने रखते हैं पूरी तफसील। फजल रहमान साहब ने रिजवी बरादरान से इंतहाई बड़ी मुनाफकत की है। इसकी भी तफसील आपके सामने रखते हैं, क्यों की है और मौलाना फजल रहमान और रिजवी बरादरान के दरमियान अहम तरीन जो गुफ्तगू हुई है उसकी पूरी आपको पोस्टमार्टम करते हैं इस पूरी खबर का। नाज़रीन किराम, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के दरमियान ठंडा सामने आ चुका है और दोनों के दरमियान एक नया तनाजा खड़ा हो गया है। नवंबर पर बाप बेटी आपस में आमने सामने हो चुके हैं। ये बड़ी खबर तलख है और लेकिन हकीकत जरूर है कि बाप बेटी के दरमियान एक नया तनाजा भी खड़ा हो गया है। नवंबर की अहम तरीन इश्यूज के ऊपर बाप बेटी के दरमियान ठंडा हुआ और एक दूसरे के आमने सामने है। क्या होता है इसकी पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। पहली खबर की जाने बढ़ते हैं, उसकी तफसील आपको बताता हूं। मुल्क भर से इमरान खान ने इलेक्शन जीत गया है। कैदी नंबर 804 का डंका बज चुका है। तबरे जंग इमरान खान के वकला ने हर जगह पे मनवाया है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, फैसलाबाद, मुल्तान, बावलपुर, अटक, सरगोधा, जंग, इसके अलावा टोबा टेक सिंह, चीचा वतनी, विहाड़ी, बूरेवाला, आरिफवाला, पाकपतन, इसके अलावा बहावल नगर, बहावलपुर, लोधरा और मुजफ्फरगढ़। इसके अलावा बाकी मैं आम नाम नहीं ले सका तो उसकी माजरत। पेशावर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर और कराची, इसके साथ क्वेटा, इन तमाम जगहों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप मारा है। उन तमाम जीतने वाले कैंडिडेट्स को बहुत बहुत मुबारक हो जो लोग जीते हैं। ये अहम तरीन इलेक्शन है जो कि बार काउंसिल, पाकिस्तान बार काउंसिल का, डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल्स का और पंजाब बार काउंसिल्स का ये जो इलेक्शन हुआ है, इन्होंने अब तारीख सेट करनी है जो कि हुकूमत 27वीं या 26वीं तरमीम लेके आई थी, उसके खिलाफ ये अहम तरीन इलेक्शन साबित होगा। जुडिशरी की आजादी, रूल ऑफ लॉ के लिए काले कोट की आजादी, वकला की आजादी, वकला के होने वाले ऊपर जो झूठी FIRs और हुकूमती विक्टिमाइज जो किया जा रहा है, इन तमाम के लिए ये जो अभी इलेक्शन हुआ और हुकूमत के मौक़िफ़ की बदतरीन शिकस्त हुई है, ये पाकिस्तान के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग कानून को जानते हैं, जो लोग कानूनी बातों को जानते हैं, जो लोग सियासी अमूर को जानते हैं, जो लोग पाकिस्तान की खदोखाल को जानते हैं, जो पाकिस्तान की तारीख से वाकिफ हैं, उनको पता होना चाहिए कि बार्स के इलेक्शन जो है, खासकर पंजाब बार और पाकिस्तान बार काउंसिल्स के जो इलेक्शन है और उसमें जो अब कैंडिडेट्स जीते हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप मारा, वही इस बात से इत्तेफाक कर सकता है ये कितना बड़ा डेंट डालेगा पाकिस्तान की तारीख में। जो अदलिया की आजादी के ऊपर एक बहुत बड़ा भूत सवार है, अदलिया की आजादी के ऊपर जो एक छुरा लटका हुआ है, एक फांसी का फंदा बना हुआ है, अब वो फांसी का फंदा टूटने जा रहा है और अदलिया की आजादी, जजेस की आजादी, आम इंसानी हकूक की आजादी, जुडिशरी के फैसले, 26वीं तरमीम, 27वीं तरमीम, इन तमाम इश्यूज के हवाले से ये जो आज रिजल्ट आए हैं, इन्होंने हुकूमती मौक़िफ़ की और आने वाले दिनों के निज़ाम के अंदर मजीद सख्तियां बर्बादी निज़ाम की होने से बचाने का अहम किरदार अदा कर सकते हैं। मेरी बात से इत्तेफाक वही करेंगे जो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को जानते हैं।
इमरान खान के खिलाड़ियों ने हर जगह पे कैदी नंबर 804 का डंका बजा दिया है। तमाम बार्स के अंदर इमरान खान के जो वकील थे वो भारी मार्जिन से जीत चुके हैं। दफा 804 नाफिज की है। आज इमरान खान के वकला ने पिशावर से बहुत बेहतरीन खूबसूरत रिजल्ट आए हैं, इस्लामाबाद से बहुत आला तरीन रिजल्ट्स आए हैं, रावलपिंडी से बेहतरीन रिजल्ट आए हैं। मैंने बाकी जगहों के नाम बता दिए। वहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप मारा और हुकूमती वकला जो थे या उनके नामजद करदा ग्रुप के से थे, उनको बदतरीन शिकस्त का सामना हुआ है और ये बहुत बड़ी जीत हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन किराम, अगली खबर का ताल्लुक जो है वो रिजवी बिरादरान से। मैंने पहले ही इंट्रो में बताया था, रिजवी बिरादरान के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक खबर है। पहली खबर तो अफसोसनाक की खबर बाद में आपको सुनाऊंगा। आपको एक खबर बताता हूं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब और रिजवी बिरादरान के दरमियान ये एक अहम तरीन और बड़ी छुपी हुई खबर अचानक बह रही है। मेरे एक सोर्स ने वो खबर मुझे दी है। उन्होंने बताया कि जब सानिया मुरीद के वहां पे हो रहा था और शेलिंग हो रही थी और हुकूमती फस्तायत वहां पे भरपूर तरीके से आगे बढ़ रही थी और पुरअमन, वो कहते हैं कि जी पुरअमन जो उनकी जमात है, उनकी जमात के मुताबिक वो पुरअमन बैठे थे और उनके ऊपर शेलिंग की जा रही थी। पुलिस ने अचानक जो किया तो उस दौरान रिजवी बिरादरान की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान साहब को कॉल मिलाई गई और कॉल वो अटेंड नहीं की गई। इससे पहले उनका आपस में मुसलसल राबता था। ये सोर्स ने जो खबर के जराए हैं, वो जो सोर्स है उसने ये चीज जाहिर की है। मैं ज़ाहिरी बात है उसका नाम नहीं लूंगा जिसने ये खबर मुझे दी है। उनके मुताबिक रिजवी बिरादरान जब वहां पे मौजूद थे और जब उनकी पुलिस की जानिब से शेलिंग और लाठी चार्ज किया और लोगों को वहां पे उनके मुताबिक के मारा जा रहा था, उनकी जमात के मौक़िफ़ के मुताबिक जब उनके मारा जा रहा था, लोगों की लाशें गिर रही थी उनकी जमात के मुताबिक, और उस दौरान जब वो हालात कंट्रोल से बाहर हुए तो उस दौरान रिजवी बिरादरान की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता करने की कोशिश की गई। इससे पहले मुसलसल राब्ता चल रहा था, लेकिन जब ये हुआ तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने उनका फोन सुनने से भी गुरेज़ा किया, बल्कि उनके जो मैसेजेस उनको भेजे गए थे वो भी ना देखे। और इन टाइम मौलाना फजलुर रहमान साहब ने उनके साथ बड़ा हैंड किया। और मैं तो कई बार कह चुका हूं, मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो जमात है, मेरा उनके जो अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, मैं उनकी दिल से एहतराम करता हूँ। आलिम है, आलिम किसी भी जमात से हो, मजहबी जमातें का एहतराम रखता हूँ हमेशा दिल में, सियासी जमातों का एहतराम रखता हूँ, पाकिस्तान के आइन का एहतराम रखता हूँ, पाकिस्तान की हुकूमत के अच्छे इक़दाम का एहतराम करता हूँ। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान से मेरा अपनी जो राय है उसके मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात इंतहाई मुनाफिक जमात है। मैं कई बार ये अपने पॉइंट्स मैं दे चुका हूँ और इसके ऊपर मुझे काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। इसलिए कहता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब किसी को अगर सर्टिफिकेट बांटना हो, कोई यहूदियों का एजेंट कहना हो, तो कोई भी उसे जो है वो उससे करवा सकता है, क्योंकि वो आलिम दीन है और वो यहूदियों के एजेंट के जो है वो फतवे जारी करते हैं, सर्टिफिकेट भी जारी कर देते हैं। लेकिन जब टाइम आया यहूदियों के एजेंट असल नाम लेने का तो उस दौरान उन्होंने चुप कर ली, बल्कि चुप ऐसी की कि इंतहाई घटिया, बेहुदा और बदतरीन शक्ल से उन्होंने वो चुप रखी। और जब उनको किसी जगह से वो चंदा मिलता था और फिर वो उस चंदे से यहूदियों के एजेंट के जो है वो सर्टिफिकेट बांटा करते थे। तो जब वक्त आया यहूदियों के एजेंट का असल नाम लेकर सर्टिफिकेट बांटने का, तो तारीख याद रखेगी कि मुल्ला जो है वो खुश नहीं हुआ था, बल्कि अपनी चुप साध ली थी। क्या वो डर गया था? मुझे याद पड़ता है इन चीजों से कि मौलाना फजलुर रहमान साहब अभी इमरान खान की हुकूमत को 120 दिन हुए थे तो जनाब आली ने इस्लामाबाद का रुख कर लिया था और धमकी अमेज लहजे में हुकूमत को घर भेजने का कह दिया था। इस हुकूमत में अदलिया की आज़ादी ख़त्म हो चुकी है, इंसानी हकूक़ की आज़ादी ख़त्म हो चुकी है, मजहबी जमातों की आज़ादी ख़त्म हो चुकी है, मस्जिदें गिर चुकी हैं, मदरसों को ताले लग चुके हैं, मस्जिदें गिराकर वहाँ पे कब्जे किए जा रहे हैं। इसके अलावा लोगों की घरों में चार दीवारी पमाल की जा रही है। मौलाना चुप, मौलाना घरों के इस मुल्क के अंदर मौजूदा
خواتین کے دوپٹے پولیس نوچ رہی ہے، مولانا چپ ہے، مسجدیں گر رہی ہیں، مولانا چپ ہے، مدرسے کو تالے لگ رہے ہیں، مولانا چپ ہے، مسجدوں کے باہر پولیس کھڑی ہے، مولانا چپ ہے، مدرسوں کے اندر بچے گرفتار ہو رہے ہیں، مولانا چپ ہے، بہت بڑی پاکستان کے ساتھ گیم ہو گئی ہے، مولانا چپ ہے، جو ایک شیطان ملک ہے اس کا اور اس کے ساتھ جو ہونا، جو ایک کارڈ ابراہیم کارڈ کی بات ہے اس کے دوران مولانا چپ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں کہاں یہ چپ دکھاؤں؟ اگر یہاں پہ آج رضوی برادران کی حکومت ہوتی یا عمران خان کی حکومت ہوتی تو یہ فتوے ایسے فتوے ڈالر وکھا میرا موڈ بنا۔ بہرحال بہت ہو گیا جناب۔ رضوی برادران کے ناظرین، بہت ہی انتہائی افسوسناک خبر یہ ہے کہ ان کی جماعت کے اوپر بہت برا وقت چل رہا ہے، برا وقت ہے کہ آج بھی متعدد مختلف ویڈیوز کے ذریعے جو ان کے ٹکٹ ہولڈر ہیں ان سے پریس کانفرنس کروائی جا رہی ہے یا وہ خود کر رہے ہیں۔ بہرحال سکرپٹ وہی ہے جس طریقے سے 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے پاکستان تحریک انصاف چھڑوائی گئی تھی اور دوسری جماعت میں دھکیلا گیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان تحریک انصاف لوگوں سے چھڑوائی جا رہی تو تب علیم خان اور جنگیر ترین نے پارٹی لانچ کی تھی، تو لوگوں کو ادھر بھیجا گیا تھا اور پھر جو اس پارٹی کا حال ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا۔ اور ابھی جو رضوی برادران کی جماعت ہے وہ ان کے اوپر برا وقت ہے، ملک کے مختلف حصوں سے لوگوں کو گرفتار کر کے اس سے پریس کانفرنسز کروائی جا رہی ہیں، وہی سکرپٹ ہے، وہی سب کچھ۔ اور اس مرتبہ جو لوگ ہیں ان کو کون سی جماعت میں بھیجا جائے گا وہ آپ سب کو پتا ہے کہ آج کل نیا ایک کھلاڑی اترا ہوا ہے جس کا نام اقرار الحسن ہے، پھر ایک جواد احمد صاحب گلوکار صاحب ہیں، پھر کوئی شاہد خان افریدی صاحب بھی ہیں۔ تو آنے والے چند دنوں میں یہ جو ابھی رضوی برادران کی جماعت سے لوگوں کو توڑا جا رہا ہے وہ ادھر بھیجا جا رہا ہے، یہ لکھ لیں۔ تو بڑا افسوسناک خبر ہے ان کی جماعت کے لیے، خاص کر کہ جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو سچ ہے وہ بتانا چاہیے کہ 8 فروری 2024 کے الیکشن میں پاکستان میں سب سے زیادہ ووٹ پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کیے اور اس کے بعد رضوی برادران کی جماعت نے حاصل کیے۔ تو دوسری بڑی سیاسی جماعت کو اس وقت توڑا جا رہا ہے۔ خوف کس کو ہے؟ اس نظام کو خوف ہے کہ جو لوگ ووٹ دینا شروع کر دیں گے تو ہماری مرضی نہیں چلے گی ان کے اوپر، تو خوف یہ ہے اس نظام کو۔ اس نظام سے فائدہ اٹھانے والے بینیفیشری اس وقت فارم 47 والے ہیں، وہ حکومت میں بیٹھے ہیں۔ ناظرین کرام، اگلی خبر کا تعلق نواز شریف اور مریم نواز سے۔ میں نے شروع میں آپ کو بتا دیا تھا کہ مریم نواز اور نواز شریف کے درمیان ایک نیا پھڈا سامنے آیا ہے۔ یہ مسلم لیگ نون کے سورس نے مجھے خبر پہنچائی ہے اور اس کی خبر کے مطابق جو نومبر ہے اس کے دوران اہم ترین ایک نوٹیفیکیشن ہے اور اس نوٹیفیکیشن کے اوپر باپ بیٹی آمنے سامنے ہیں۔ یہ خبر یہاں تک پہنچ چکی ہے، بہرحال نومبر شروع ہو چکا ہے اور میری خبر یہ پہلے بھی کہیں موجود تھی کہ نواز شریف کئی بار جو ہے وہ اپنے بھائی شہباز شریف کو اور مریم نواز کو آف دا ریکارڈ اور کئی جگہوں کے اوپر کہہ چکے ہیں کہ حکومت چھوڑ دے، ہمیں بہت سیاسی طور پہ نقصان ہو رہا ہے۔ اور اب تو نقصان اور زیادہ ہو گیا ہے، جب وہ ثانیہ مرید کے ہوا ہے تو نواز شریف انتہائی پریشانی کے عالم میں چلے گئے، انتہائی انہوں نے غصہ کیا ہوا ہے شہباز شریف سے اور مریم نواز سے۔ اب کیونکہ ثانیہ مرید کے ہو چکا ہے اور مریم کے اوپر کافی زیادہ پریشر ہے، ان کو قتل کی دھمکیاں ملی ہیں، اللہ کرے ان کی زندگی محفوظ رہے، ان کی جان محفوظ رہے۔ دشمن کے لیے بھی جو ہے وہ نیک خواہشات رکھنی چاہیے، وہ تو پھر بھی پنجاب کی ایک سیاسی جماعت کی ایک رہنما ہیں اور میری ان سے جو ہے اس حوالے سے نیک خواہشات ہیں کہ ان کی زندگی کی سلامتی ہو، کسی کے لیے بھی برا اتنا نہیں سوچنا چاہیے۔ ثانیہ مرید کے بعد ناظرین میں آپ کو خبر دی تھی کہ مریم نواز کے اوپر پریشر بڑھ گیا ہے اور پریشر اس طریقے سے بڑھ گیا کہ وہ مقدمہ ان کو سامنے نظر آ رہا ہے۔ اب مقدمے کی آڑ میں کیا ہوتا ہے، کیا نومبر جو ہے وہ سکسیسفل ہوتا ہے یا نومبر فلاپ ہوتا ہے، مجھے اس بات کا نہیں پتا، لیکن باپ بیٹی کے درمیان ایک نیا پھڈا سامنے آ چکا ہے۔ باپ میری خبر کے مطابق انکاری ہے اور بیٹی جو ہے وہ باپ کو منا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ بیٹی اپنے باپ کو مناتی بھی ہے کہ نہیں مناتی۔ میرے خیال مطابق بیٹی منا جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باپ نے 8 فروری 2024 کے الیکشن میں بھی بیٹی کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ ہم ہار چکے ہیں اور لہٰذا ہمیں ہاری ہوئی تقریر کر لینی چاہیے تاکہ ہم عوام میں چلے جائیں، لیکن وہ بیٹی نے کہا نہیں پاپا میں نے وہ بننا ہے ایک بار،
تو وہ پھر وہی ہوتا ہے نا، بچہ جب ضد کر جاتا ہے کہ میں نے چیزی لینی ہے، تو وہ پھر مریم نواز صاحبہ نے وہ چیزی لے لی، اور وہ چیزی کا آج کل وہ انجوائے کر رہی ہیں۔ تو اب دوسری گیم ان کو فٹ ہے گلے میں کہ ثانیہ مرید کے ہو، 26 نومبر ہو اور 9 مئی ہو، یہ ساری پکچر ان کے سامنے رکھی گئی ہے کہ یہ پھر آپ کے اوپر آیا جائے گا، بہتر ہے کہ اپنا قبلہ درست کریں۔ تو پھر بیٹی نے باپ کو یہ ساری خبریں جب پہنچائی تو باپ انتہائی تشویشناک میں چلا گیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب میں تو پہلے دن سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ غلط طریقے سے جا رہے ہیں اور غلط طریقے سے پھنس جائیں گے، تو اب آپ کو میری وہ باتیں اب کڑوی اس ٹائم لگی تھی، اب وہ آپ کو سچ ثابت ہوئی ہیں۔ تو اس کے اوپر باپ نے بڑا وہ فون بھی کاٹ دیا، اور اس دوران دوبارہ کال کی گئی تو انہوں نے پھر وہ فون کاٹا۔ یہ یہاں تک میرے پاس خبر ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ڈیڈ لاک ہوتا ہے۔ اللہ کرے ماں بیٹی باپ کا جو ہے رشتہ وہ قائم رہنا چاہیے، نواز شریف کو اچھا سوچنا چاہیے۔ میں ایک خبر دے رہا ہوں، اور وہ خبر میں کئی دنوں سے آپ کو دے رہا ہوں کہ نومبر میں تسلسل جاری رہے یا نہ جاری رہے، حکومت کرے یا نہ کرے، نومبر کے بعد یہ حکومت نظر نہیں آ رہی، حکومت نظر نہیں آ رہی۔ اسی خبر کے ساتھ مجھے دیں اجازت، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے، جیسے کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آپ تک لازمی پہنچاتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا بڑا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔